बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाप अपने जवान बेटे से क्या चाहता है, ये हमारा मौजू है। नौजवानों के लिए नहजुल बलागा के उन्वान से हाज़िर खिदमत हैं और वसीयत 31 जो जनाब अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को लिख के दी है, उसके तहत हमारी गुफ्तगू होगी। गुजारिश करूँ कि जनाब अमी अलैहिस्सलाम के बारे में पैगम्बर अकरम ने फ़रमाया कि मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। तो ये हकीकत में फ़कत जनाब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के लिए वसीयत नहीं लिखी गई, बल्कि जिसके बाप हैं जनाब अमीरुल मोमिनीन उसके लिए लिखी गई। दूसरा यह है कि इसी से नौजवान जवान जान सकते हैं कि एक बाप के दिल में ख्वाहिश क्या होती है। बाप बेटे से, बाप औलाद से, लफ्ज़ बेटा चूँकि जनाब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल किया, वरना बेटियां भी इसी में। औलाद से क्या चाहता है, एक बाप की ख्वाहिश क्या होती है या माँ की ख्वाहिश क्या होती है, तमन्ना क्या होती है औलाद से। तो इसमें आते हैं जनाब अमी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तफ़हम वसीयती, बेटा मेरी वसीयत को समझो। यानी पहली बात यह है कि जो बाप जो वालिदैन बात कर रहे हैं, औलाद को चाहिए कि उस पर गौर करें और इससे रूगर्दानी न करो, और जो फिर हम कह रहे हैं उससे रूगर्दानी, उससे नज़र फेर लेना, ये भी कोई मुनासिब नहीं है कि बाप और वालिदैन कुछ कह रहे हैं और औलाद उसकी तरफ तवज्जो न करे। ये वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि उनकी बात को तवज्जो से सुना जाए। अच्छी बात वही है जो फ़ायदा दे। और इमाम यहाँ बहरहाल एक एक जुमले की वजाहत का वक्त नहीं है और आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता। और उस इल्म में कोई भलाई नहीं जो फ़ायदा रसान ना हो। यानी ये नहीं है कि फ़कत आप जान लें और फिर कहें कि बस मैं इसको जानता हूँ। नहीं, जानते हैं तो उससे फ़ायदा उठाइए। इल्म हकीकी वही है कि जिसको सीख के आप कुछ अपनी ज़िंदगियों को संवारने के लिए फ़ायदा उठा सकें, और जिस इल्म का सीखना सज़ावार ना हो उससे कोई फ़ायदा भी नहीं उठाया जा सकता। कुछ ऐसे उलूम हैं जिनको सीखना जायज़ नहीं होता। जनाब अमी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं शरीयत ने, इस्लाम ने अगर उनको सीखना जायज़ करार नहीं दिया तो यकीनन उनमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। लिहाजा वो इल्म हासिल करें जिसमें फ़ायदा है, और जब आपने वो सीख लिया है तो उससे फिर फ़ायदा भी उठाइए। ऐ बुनैया, यहाँ जनाब अमी अलैहिस्सलाम का जो बहुत प्यारा जुमला और मुझे बहुत पसंद है, और 13 दफ़ा जनाब अमी अलैहिस्सलाम ने इस वसीयत में इस जुमले को दोहराया है, ए मेरे प्यारे बेटे, इन्नी लमरअयतुनी कद बलगतु सिन्ना। अमर भी ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, बस इसका तर्जमा आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहते हैं। जब मैंने देखा कि काफ़ी उम्र तक पहुँच चुका हूँ और दिन ब दिन ज़ोफ़ बढ़ता जा रहा है, तो मैंने वसीयत करने में जल्दी की और उसमें कुछ अहम मज़ामीन दर्ज किए कि कहीं ऐसा ना हो कि मौत मेरी तरफ सबकत कर जाए और दिल की बात दिल ही में रह जाए, या बदन की तरह अक्ल और राय भी कमज़ोर पड़ जाए, या वसीयत से पहले ही तुम पर कुछ ख्वाहिशात का तसल्लुत हो जाए, या दुनिया के झमेले तुम्हें घेर लें कि तुम भड़क उठने वाले मुँह ज़ोर ऊँट की तरह हो जाओ। यहाँ जनाब अमी अलैहिस्सलाम ने चंद वजूहात बतलाई हैं कि वसीयत की अहमियत क्या है और मैं अली वसीयत क्यों कर रहा हूँ। अब इसमें पहली यह है कि एक तो मेरी उम्र इस मकाम पर और इस मरहले पे पहुँच गई है, बदन ज़ईफ़ हो गया है, इसलिए मैं जल्दी कर रहा हूँ। दूसरा यह है कि कुछ अहम मज़ामीन थे जो मेरे जहन में थे और मैं ये चाहता था कि मौत से पहले वो आपके सपुर्द कर जाऊँ, और ये है वालिदैन की मोहब्बत कि वो चाहते हैं कि हमारी बात हमारी औलाद तक पहुँच जाए। या फिर ये भी होता है कि जनाब अमी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऐसे न हो कि मैं देर करूं और आप किसी और मासूम इमाम हैं, गोया यहाँ खिताब हम जैसे अफराद से ज़्यादा है, कि कहीं ऐसा न हो कि वसीयत करने से पहले आप या दुनिया के झमेलों में मुब्तला हो जाएं या ख्वाहिशात का आप पे तसल्लुत हो जाए। लिहाजा मैंने ये चाहा कि जल्दी आपको वसीयत करूं, क्योंकि कम सिन का दिल इस खाली ज़मीन की मानद होता है जिसमें जो बीज डाला जाता है उसे कबूल कर लेती है। अब यहाँ जनाब अमी अलैहिस्सलाम का ये बड़ा मशहूर जुमला है, कल्बुल हदस कल अर्दिल खालिया, के जवान का दिल। यहाँ हदस जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और मुफ्ती साहब ने जो तर्जमा किया है वो है कम सिन का। तो बहरहाल चूँकि अगर आप देखिए जनाब अमी अलैहिस्सलाम जब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम से बात कर रहे हैं तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की उस वक्त उम्र जो है वो तकरीबन 36 साल थी, 34 से 36 साल तक का। अब इसलिए कि सफ़ीन से पलटते हुए जनाब इमाम ने
یہ 34 سال ہوگی، چونکہ یہ 36-37 میں وصیت لکھی گئی، تو 34 سال کے بیٹے کو بھی امام کہہ رہے ہیں کہ یہ گویا ایسا مرحلہ ہے کہ جہاں کچھ بیج بویا جا سکتا ہے، لہٰذا کم سن کے حوالے سے اگر آپ ترجمہ کریں گے تو وہ یہ سب کو شامل ہوگا، یعنی جوان نوجوان جو ہیں اس کو شامل ہوگا۔ میں یہاں اکثر عرض کرتا رہتا ہوں کہ جب بیٹا جو ہے وہ 20 سال کا ہو جاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میں بلکہ اس سے بھی کم، بعض ممالک میں تو 18 سال تو اپنی مرضی والا بنی ہے، لیکن یہ ہے کہ علی علیہ السلام کے اس قول کو بھی مد نظر رکھیے کہ 34 سال کے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب، اور وہ بھی معصوم بیٹا۔ لیکن جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جوان کا دل یا حدث خالی دل جو ہے وہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں یہ گنجائش ہوتی ہے، وہ خالی زمین کی مانند ہوتا ہے۔ بڑی خوبصورت مثال ہے کہ خالی زمین کی مانند ہوتا ہے، اب جو بیج اس میں ڈالا جاتا ہے وہ اس کو قبول کر لیتے ہیں۔ اب علی علیہ السلام نے کون سا بیج ڈالنا چاہا اور پسند کیا؟ میں اس کو یوں کہوں گا کہ علی علیہ السلام نے اپنے حکمت بھرے حکیمانہ جملات اپنے جوان بیٹے کے دل میں کاشت کرنا چاہے۔ یہ ہے علی کی خواہش، تو ہم سے بھی یہی علی کی خواہش ہے کہ میں اپنے چاہنے والوں اور علی والوں اور شیعہ کے دل میں بھی وہ بیج ڈال دوں جو میں نے حسن مجتبیٰ کے دل میں ڈالے تھے۔ اب جس میں جو بیج ڈالا جاتا ہے اسے قبول کر لیتی ہے، یعنی جوان کی دل جو ہے وہ خالی زمین کی مانند ہوتا ہے، جو بیج بھی اس زمین میں ڈالا جائے گا وہ قبول کر لیتی ہے۔ لہذا قبل اس کے کہ تمہارا دل سخت ہو جائے اور تمہارا ذہن دوسری باتوں میں لگ جائے، میں نے تعلیم دینے کے لیے قدم اٹھایا۔ اب یہاں والدین کی ذمہ داری کا بھی احساس دلایا جا رہا ہے کہ والدین بھی متوجہ رہیں کہ میرا بیٹا کب، میری بیٹی کب اس پوزیشن میں ہے کہ وہ میری بات کو سمجھ سکیں۔ اب اس کے لیے ایک سائیکالوجی کا بڑا اہم موضوع ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہر وقت بچے کو آپ سناتے نہیں رہیے، بلکہ دیکھیے کہ کب وہ آمادہ ہے کہ کچھ آپ کی بات سنے گا۔ تو اس حوالے سے امام نے فرمایا کہ اس سے پہلے کہ تمہارا دل سخت ہو جائے یا تمہارا ذہن کسی اور بات کی طرف چلا جائے، میں نے چاہا کہ یہ تعلیم کی طرف قدم اٹھاؤں تاکہ تم عقل سلیم کے ذریعے ان چیزوں کے قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جاؤ کہ جن کی آزمائش اور تجربہ کی زحمت سے تجربہ کاروں نے تمہیں بچا لیا ہے۔ بہت بڑا یہ جملہ ہے، اور اس جملے پہ جی چاہ رہا تھا کہ ہم الگ بھی کوئی ایک ویڈیو بنائیں، لیکن زیادہ وقت نہیں لینا چاہتے۔ یہاں جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں جو تجربات ہم نے کیے ہیں ان تجربات سے آپ فائدہ اٹھاؤ تاکہ دوسروں کی آزمائش اور تجربے سے آپ اپنے زحمتیں اور نئے نئے تجربے کے اس مدت سے بچ جائیں۔ اس طرح تم تلاش کی زحمت سے مستغنی اور تجربہ کی کلفتوں سے آسودہ ہو جاؤ۔ تجربات حاصل کرنے کے لیے جو مصیبتیں اور مشکلیں آپ کو اٹھانی پڑتی ہیں اس سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ علی آپ کو جو چیزیں سیکھی ہیں وہ سکھا رہے ہیں، اور تجربہ و علم کی باتیں بے تعب و مشقت تم تک پہنچ رہی ہیں کہ جن پر ہم مطلع ہوئے۔ یعنی باپ کا فریضہ بھی ہے کہ وہ اپنے تجربات اولاد کو بتلائے، اور اولاد کا فریضہ ہے کہ والدین کے تجربات سے فائدہ اٹھائے، اور پھر وہ چیزیں بھی اجاگر ہو کر تمہارے سامنے آ رہی ہیں کہ جن میں سے کچھ ممکن ہے ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئی ہوں۔ یعنی ہم اپنے تجربات بتلا رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس زمانہ ہے اور آپ ہماری ان باتوں پہ جو ہم سیکھ چکے ہیں ان پہ متوجہ ہوں گے تو بہت ساری باتیں ایسی ہوں گی جو آپ کے زمانے سے متعلق ہیں۔ تو یہ ہے ایک بوڑھا باپ اولاد سے کیا چاہتا ہے، وہ علی علیہ السلام نے ہمیں بتلایا کہ مین اگر اس حصے کا خلاصہ کریں تو وہ چاہتا ہے کہ جو ہم نے تجربات حاصل کیے ہیں اپنی اولاد کے سپرد کر جائیں، وہ اس کو سیکھیں، اس کو سمجھیں، اس کو اپنے سینے میں جگہ دیں، اور پھر اپنی زندگی سے اس کے مطابق فائدہ اٹھائیں۔ پروردگار کلام علی سے زیادہ ہمیں انس عطا فرمائے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔